जी दोस्तों, इदराक ऑनलाइन महफ़िल अफ़साना लेकर एक बार फिर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। मैं ये कहता हूँ कि इदराक ऑनलाइन महफ़िल अफ़साना एक टीम वर्क है, जिसके सरपरस्त आला हैं जनाब खालिद फ़तेह मोहम्मद और मैं एक अदना सा कारकुन और असल हिस्सेदार इसके आप तमाम देखने वाले हैं। ये टीम वर्क इस इदराक ऑनलाइन महफ़िल अफ़साना को एक बार फिर से कामयाब बनाएगा। इसके लिए हमें आपके ताउन की, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है और ये फ़िक्शन बिलख़ुसूस अफ़साने की आबियारी के लिए, उसकी पज़ीराई के लिए सारी तगोदो और कोशिश है। इस सिलसिले में आज का पहला अफ़साना आपके लिए पेश खिदमत है जो डॉक्टर सनोबर अल्ताफ़ पेश करेंगी। लेकिन अफ़साना पेश करने से पहले कुछ गुज़ारिशात खालिद फ़तेह मोहम्मद साहब की तरफ से। आज हम इस दौर का पहला अफसाना लगाएंगे जो डॉक्टर सनोबर अल्ताफ़ साहबा ने हमें भेजा है, उनका शुक्रिया। डॉक्टर सनोबर अल्ताफ़ किसी तारफ़ की मोहताज नहीं। मैं अभी तक तय नहीं कर सका कि वो शायर अच्छी हैं कि अफसाना निगार। खैर, शायरी मेरा आज का मौजू नहीं, मैं उनके अफसाने पर बात करूँगा। उनका अफसाना एक जदीद लबो लहजे और क्लासिकियत का इम्तजाज है। ये हम आम तौर पर नकात हर एक के बारे में कुछ ऐसी ही बात करते हैं, लेकिन हकीकतन चंद एक लोग हैं जो आज के दौर को लिख रहे हैं एक तरह से क्लासिकियत के साथ। अफसाना आप सुनिएगा, आप उस पर राय दें, हम आपकी राय की कदर करेंगे और उम्मीद है कि आप हमें अफसाने अज खुद भी भेजते रहेंगे। हम आपकी राय का, आपके अफसानों के इंतज़ार कर रहे हैं। आप खुश रहें, अपने घरों में अपने ख़ानदानों के साथ सेहतमंद रहें। ऑल द बेस्ट। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सनोबर अल्ताफ़ है और अदराक के तहत होने वाले अफसाना फ़ोरम पर मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आपको अपना अफसाना लिखवाती है पेश करना चाहूँगी। ये अफसाना मेरी किताब एक बेख्वाब दोपहर का फ्लैशबैक में मौजूद है। तो अफसाना शुरू करते हैं। लिखत लिखवाती है। मैं एक पेशावर लिखारी हूँ, मंजरों से अपनी लिखत कशीद करता हूँ। खामोशी में दबी सिसकियों को सुनता हूँ, आहों का मतलब समझता हूँ। बंद आँखों के ख्वाबों को देख सकता हूँ। दर्द से बिलखते इंसानों की बेआवाज़ चीखों को सुनता हूँ और फिर इन्हें लिखता हूँ। मैं उन आंसुओं को देख सकता हूँ जो बहे नहीं होते। मैं बर्फ जैसे सर्द लोगों को भी जानता हूँ, उनके सर्द रवैयों को भी समझता हूँ। मैं किसी के बुरे हो जाने के मसाइल समझ सकता हूँ और उन्हें सुलझा भी सकता हूँ। मैंने हमेशा इंसानों से प्यार किया है, उन्हें अपना समझा है। दुनिया के तमाम इंसान मेरी लिखत का खाम माल हैं। गहरी नींद में गुम बिलखते इंसान और उनकी बंद आँखों में जागते ख्वाब सब मेरे वजूद का हिस्सा हैं। ये सब लोग मेरी कलम की नोक पर हैं। मैं जिसे चाहूँ जैसे चाहूँ दर्ज कर सकता हूँ। किसी को जिंदा कर दूँ, किसी को मिटा दूँ, ये सब मुझ पर है। ये सब मुझे इसलिए अजीज हैं कि इनकी बदौलत मैं खुद जिंदा हूँ और मेरे प्यारे भी। मैं उनके दर्द को अपनी लिखत बनाकर बेचता हूँ और पैसे कमाता हूँ। अगर दुनिया में दर्द मिट जाए तो इसका सबसे बड़ा नुकसान मेरे जैसे लेखक का ही होगा। मेरे पढ़ने वाले कहते हैं कि मैं दर्द शनास हूँ, मुझे दर्द रकम करने आते हैं। लोग मेरी लिखत को पढ़कर बहुत अरसे तक उसके असर से निकल नहीं पाते। मैं हकीकतों को रोंदता, दर्द की घाटियों में उतरता, तकलीफ की गहराइयों में ठहरने का फन जानता हूँ। कुछ अरसे से मैं कुछ लिख नहीं पा रहा। शायद ऐसा तब होता है जब मैंने किसी नए शाहकार को वजूद में लाना होता है। मैं इस अमल में एक अजीब सी बेमानवियत का शिकार हो जाता हूँ। कोई भी मंजर, कोई भी चेहरा, कोई बात मुझे लिखने पर मजबूर नहीं कर पा रही। मुझे पैसों की सख्त ज़रूरत है और लिखना इन पैसों के लिए इंतहाई ज़रूरी है। आज मेरे प्यारे बेटे ने मुझसे पहली मर्तबा किसी चीज़ की फरमाइश की है। उसे एक वीडियो गेम चाहिए। मैंने फैसला कर रखा है कि आज मैं उसे वो दिलवा कर रहूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए। गो मुझे मालूम है कि वो कोई ज़िद्दी बच्चा नहीं है, बहुत फरमाबरदार और साबिर है। हमने ज़िंदगी के कई दिन ऐसे भी गुजारे हैं जब हमारे घर खाने को कुछ ना था, लेकिन मेरे बच्चे ने कभी मुझसे शिकायत नहीं की। सड़क की दूसरी तरफ एक हजूम खड़ा है। शायद किसी गाड़ी ने किसी को कुचल दिया है। अरे, ये एक बच्चा है जो सड़क के दरमियान दर्द से तड़प रहा है। वो बुरी तरह लहूलुहान तो है, लेकिन उसकी सांसें चल रही हैं।
اس کا بستہ جو پاس ہی پڑا ہے خون میں لت پت ہے، وہ درد کے مارے بار بار کروٹیں بدلتا ہے، کبھی دائیں کبھی بائیں، کبھی اپنا پیٹ پکڑتا اور کبھی سر۔ سب لوگ دائرے کی صورت میں کھڑے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طرح دم توڑتا ہے، اور میں لکھنا جس کا پیشہ ہے سوچ رہا ہے کہ ایسا موقع پھر نہیں ملے گا۔ میری انگلیاں لکھنے کے لیے بےتاب ہیں، میں زمین پر بچے کے پاس ہی دوزانوں بیٹھ گیا ہوں۔ میں نے تیزی سے قلم کا کاغذ نکال کر لکھنا شروع کر دیا ہے۔ میں اس بچے کے منہ سے نکلنے والی آہ اور اس کا درد لکھنے لگا ہوں۔ میں لکھنے لگا ہوں کہ موت اور زندگی کی لڑائی کیسی ہوتی ہے، کیسے انسان خود کو موت کے پاس جانے سے روکتا ہے اور کیسے موت اس کو اپنے قریب گھسیٹتی ہے۔ اچانک مجمع میں سے ایک شخص نمودار ہوتا ہے۔ وہ ایک کمزور سا نوجوان ہے، آنکھوں کے گرد بڑی سی اینک، ہاتھ میں ایک کاغذ اور پینسل ہے۔ اس نے بچے کے سامنے بیٹھ کر اس کی تصویر بنانی شروع کر دی ہے۔ ایسی درد بھری اور حقیقی تصویر بنانے کا موقع اسے شاید پھر کبھی نہ ملے۔ اس کی پینسل بڑی تیزی کے ساتھ اسکیچ بنا رہی ہے، وہ بچے کی ایک ایک تکلیف کی تصویر کاغذ پر اتار رہا ہے۔ ادھر میں درد کو لفظوں میں پرو رہا ہوں اور ادھر وہ لکیروں کے ذریعے درد کی شکلیں بنا رہا ہے۔ ہم دونوں اپنا اپنا کام کر رہے ہیں، مجمع ساکت ہے اور بچہ تڑپ رہا ہے۔ کچھ اور لوگ بھی دھکم پیل کرتے ہوئے بچوں کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں۔ ہر طرف سے تصویریں کھینچنے کی آوازیں آنے لگتی ہیں۔ دھکم پیل اور تڑپتے بچے کی مسلسل حرکت کی وجہ سے کیمرہ مین فوکس نہیں کر پا رہے ہیں۔ ہم سب اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہیں کہ ایک شخص نے مائک پکڑ کر کیمرے کے سامنے بولنا شروع کر دیا ہے۔ آج کلمہ چوک میں سڑک پر ایک 8 سالہ بچے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق کچھ منچلے نوجوانوں نے اس مصروف سڑک پر کار ریسنگ کا مقابلہ رکھا تھا۔ یہ بچہ باری باری 3 کاروں کی زد میں آیا ہے۔ کہا جاتا ہے اس میں سے ایک کار ریٹائرڈ جرنیل کے صاحبزادے کی بھی تھی۔ بچہ ابھی زندہ ہے لیکن بری طرح زخمی ہے۔ آپ اپنی ٹی وی اسکرین پر بچے کو تڑپتا دیکھ سکتے ہیں۔ ہم نے اس کے خیالات جاننے کی کوشش کی ہے لیکن وہ کچھ بول نہیں پا رہا ہے۔ اس حادثے کی وجہ سے ٹریفک جام ہو چکی ہے اور لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ سب حکومت کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کیمرہ مین فلاں کے ساتھ میں فلاں نیوز چینل اسلام آباد۔ میں نے یہ سوچ رکھا ہے کہ جب تک بچہ آخری سانس نہیں لیتا میں لکھنا نہیں چھوڑوں گا۔ کبھی کبھار وہ مجھے عجیب نظروں سے دیکھتا ہے لیکن میں ان نظروں کا مفہوم سمجھنا نہیں چاہتا، میں صرف لکھنا چاہتا ہوں۔ اچانک وہ اپنا خون آلود ہاتھ میرے کاغذ کے اس ڈھیر پر رکھ دیتا ہے جو میرے گھٹنوں پر دھرے ہیں۔ میں تھوڑا ناراضگی کے انداز میں اس کی طرف دیکھتا ہوں، شاید یہ اس کی آخری سانس تھی۔ میرا قلم رک جاتا ہے، تصویریں اور رپورٹیں مکمل ہو چکی ہیں، فوٹوگرافر چلے گئے اور ٹی وی والے اپنا سامان باندھ رہے ہیں۔ مجمع پہلے کی طرح ساکت ہے۔ میں اس خون بھرے ہاتھ کو غور سے دیکھنے لگتا ہوں جو اب بھی میرے گھٹنوں پر دھرا ہے۔ وہ ایک چھوٹا سا نرم ہاتھ ہے جس کے ناخن بڑی نفاست سے ترشے ہوئے ہیں۔ کل ہی تو اس کی ماں نے اس کے ناخن کاٹے تھے۔ یہ شاید میری آواز ہے۔ یہ وہی ہاتھ ہیں جنہوں نے ہمیشہ مجھے بڑی مضبوطی سے تھامے رکھا تھا۔ انہی ہاتھوں کو پکڑ کر میں نے اسے چلنا سکھایا تھا، اسے پینسل پکڑنی سکھائی تھی۔ انہی ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر میں نے کئی بار اس سے پنجہ لڑایا تھا اور پھر جان بوجھ کر ہارا تھا۔ نہیں، یہ بے جان ہاتھ میرے بیٹے کے نہیں ہیں، یہ تو کہانی کا کردار ہے، ایک رپورٹ، ایک خبر اور ایک تصویر ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔